अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अगर मैं जब ये कहता हूँ कि अगर अपनी ज़िंदगी आसान करनी है तो बहुत सी चीज़ों से इंसान को अनप्लग करना है, तो इसका क्या मतलब है? तो इसके बहुत से मतलब निकल सकते हैं। मतलब ये है कि आपने डिटैच करना है ऐसी एक्टिविटीज़ को या ऐसे लोगों को या ऐसे जहाँ पे आपका वक्त का ज़िया हो रहा है या आपके अल्फाज का अच्छा एक तहरीर या एक एक अबवाब अल हिकमा कह सकते हैं उसको। एक चीज़ पढ़ाई जाती है कि इंसान ने गुफ्तगू कैसे करनी है। आप हैरान होंगे, हमें गुफ्तगू करने का नहीं पता है, हमें अपना मुँह खोलने का नहीं पता है, हमें अजीब सी जैसे भी मैं अपने बहन भाइयों को एक मैसेज कल कर रहा था, तो वहाँ पर मैं ये कह रहा था कि अगर आप दीवार के साथ वो कर लें, तो बल्कि मैं वीडियो भेज दूँगा। बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि शायद दीवार के साथ पुशअप करना किसी को नहीं आता होगा, तो या स्क्वाट करना जैसे हम लोग उसको पंजाबी में कहते हैं, उठन बैठन करना, या वो क्या कहते थे स्क्वाट करने को, सुभान अल्लाह, बहरहाल जहन से निकल गया। तो वो एक लफ्ज़ हम लोग पंजाबी में यूज़ करते हैं, तो जब हम बैठते हैं तो वो तरीका भी नहीं आता। मतलब ये है कि हमें कई चीज़ें मुझे पूरी ज़िंदगी में वो गलत करता रहा, तो एड़ियों को पुश करके आपने सीधे होना होता है। जबकि हम लोग मसलन ये बातें करने का मकसद ये है, हमें खाने पीने का नहीं पता, सीखा नहीं है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके हमें नहीं पता, कैसे खाना है, खाने के बाद क्या करना है, हमने दांत साफ़ करने का तरीका नहीं पता। लोग सुबह उठ के टूथब्रश कर लेते हैं। मैं काफ़ी सालों से ये चीज़ बता रहा हूँ कि नाश्ते के बाद टूथब्रश करना चाहिए, नाश्ते से पहले नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके मुंह के अंदर जो सलाइवा होता है उसमें बहुत सी आपकी बीमारियों के इलाज पड़े हुए हैं। और वैसे भी अगर आपने 10 मिनट के लिए कर भी लिया है, तो फिर उसके बाद जब आपने नाश्ता किया तो पूरा दिन तो वो फिर दांतों में मसाइल होने के चांस है। ये डेंटिस्ट से पूछ लें। इसी तरह हमें मुंह खोलने का भी नहीं पता कि हम लोगों ने कब मुंह खोलना है। और वो एक चीज़ जो पढ़ाई जाती है इस्लाम में भी, और लोगों ने इसके ऊपर बहुत काम किया कि भाई आपने वो बात करनी है जिस सबसे पहले आपने सोचना है कि इससे क्या मुझे कोई फ़ायदा है, क्या किसी को कोई फ़ायदा है जिसको मैं सुना रहा हूँ, क्या उसको कोई उसका दिल तो परेशान नहीं होगा ये बात सुन के, या मुझे मेरी कब्र के लिए मेरी ग़ीबत या झूठ तो नहीं बन जाएगा, या मैं वैसे ही चस्के लगा रहा हूँ, या इसका मुझे आखिरत में कोई नुकसान होगा अगर मुझे फ़ायदा नहीं है, या इस दुनिया में कोई नुकसान होगा। जो मेरे रिसिपिएंट हैं जिनको मैं सुना रहा हूँ, क्या उनको तो कोई ऐसा नुकसान नहीं होगा कि उनकी दिल आज़ारी तो नहीं होगी, क्या उनको मैं परेशान तो नहीं कर रहा हूँ। हर एक से नहीं कहाँ पे मंगनी हुई है, शादी क्यों नहीं हो रही, इम्तिहानों में क्या नंबर आ रहे हैं, किसी की शादी हो गई है तो अभी आप प्रेग्नेंट हुई हो कि नहीं, ख़वातीन में बड़े मसाइल हैं। मर्दों में, हाँ भाई कितने पैसे कमा रहे हो, जॉब क्यों नहीं कर रहे हो, ये क्यों नहीं कर रहे हो, वो क्यों नहीं कर रहे हो, और क्या इंसान को क्या बीमारी है, क्या क्या कुछ अजीब व गरीब हमारे सवालात हैं ना। हमें ये जो कुरान के कुछ असूल हैं कि आप जासूसी मत करो, आप झूठ मत बोलो, आप किसी की तो में मत रहो कि लोगों की बातें जो सुन रही होती हैं, किसी की हमजा और नमजा आपको सबको पता है, फिर मैं कहती हूँ कि पीछे बात नहीं करते हैं, सुनने की बात करते हैं, ये कुछ आवाज़ी बात नहीं है। उन्होंने सब कुछ नहीं किया है, हमें तो पढ़ लें, हमें तो मतलब ही किसी को जलील करना, किसी की अब ये सारी चीज़ें जो कुरान ने हमें बताई हैं, आप हैरान हो जाएंगे कि अगर हम इन सारी चीज़ों से अनप्लग करते हैं अपने आप को। शुरू में इंसान को ऐसा लगता है कि
میں اپنے بچوں سے بات کرتا تھا تو وہ بچے تھے نا، مطلب بڑا بیٹا تو خیر وہ بالکل ہی اپنی بھی باتیں نہیں کرتا، وہ تو بالکل ہی سائلنٹ موڈ میں زندگی زیادہ تر گزار رہا ہوتا ہے، بہت ہی کم بات کرتا ہے۔ جو چھوٹا بیٹا ہے وہ زیادہ گپ شپ لگاتا ہے، تو مجھے کہتا تھا کہ پھر ہم وہ کیا بات کریں اپنے دوستوں میں، اور یہ باتیں بھی میں نے کہا تو ٹرائی کرو، بہت سی اور بھی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو الحمدللہ میرے بچوں میں بھی یہ عادت نہیں ہے کہ ہم لوگ کو اجازت ہی نہیں ہے۔ میں گھر میں مثال کے طور پہ میں اپنی وائف کو میں نے ایک اصول بنایا ہوا، بہت سال ہو گئے کہ بھائی مجھے کسی کی، اپنے خاندان کی بھی کسی کی مجھے کوئی بات نہیں بتانی جو اچھی نہیں ہے، جو منفی بات ہے۔ اگر کوئی اچھی بات بھی ہے، کسی نے میرے لیے میسیج دیا ہے تو وہ مجھے بتاؤ، نہیں تو آپ مجھے مت بتانا، کیونکہ یہ پاکستان کب آ رہے ہیں، یہ شادی کب کر رہے ہیں، یہ کاروبار کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو، مجھے اگر کوئی دوسرا بندہ خود بتانا چاہے گا وہ مجھے بتا دے گا۔ مجھے میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں، اپنے گھر والوں کو بھی یہی کہتا ہوں، اب وہ مجھ سے تنگ آ چکے ہیں، وچ از گڈ۔ اب ان کو میں یہ بتا کے تھک گیا ہوں کہ مجھے صرف اتنی باتیں پتہ ہونی چاہیے جتنی لوگ بتانا چاہتے ہیں، یا جتنی میرے اپنے لیے بھی ٹھیک ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو یہ باتیں کیوں بتا رہا ہوں؟ جو بھی قرآن نے ہمیں جو چیزیں بتائی ہیں، جب ہم ان کے اوپر عمل کریں گے، جب آپ ہماری زندگی کا حصہ بن جائیں گے، آپ کو دوسرے کو زندگی میں جھانکنے کا وہ نہیں رہے گا کہ میں نے اس کی زندگی میں جھانکنا ہے۔ اور نہ تو آپ میں اپنے اوپر بات کرتا ہوں، نہ تو ہماری رالیں گریں گی دوسرے کی نعمتیں دیکھ کے، نہ ہم لوگ حسد کریں گے، نہ ہم لوگ غیبت کریں گے۔ جھوٹ کا اس لیے سوال نہیں پیدا ہوتا کہ آپ نے انٹریکشن ایسی کرنی نہیں ہے جس میں جھوٹ کے وہ چیزیں ہوں۔ تو اگر ہمیں یہ پتہ ہو کہ ہم لوگوں نے منہ کب کھونا ہے، صرف یہ پتہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہمیں مطلب بہت سے 12-14 اصول ہیں، کبھی آپ لوگ کو تحریر ہی بتا دوں، لیکن اگر آپ کوئی ایسی بات جس میں آپ کو فائدہ نہیں ہے، یا کسی دوسرے والے کو جس کو بتا رہے ہیں اس کا فائدہ نہیں ہے، اس کا دل آزاری ہوگی، یا وہ کسی کی بات ہے جو وہ چھپانا چاہ رہا ہے اور آپ نے اس کو ریویل کر دی ہے، یا پھر انسان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کیا یہ بات کرنے سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہے، تو کیا میرا چپ رہنا وہ زیادہ فائدہ مند ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتا رہا ہوں، اپنی نہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتایا ہوا ہے من سمت نجا، جو چپ رہا وہ نجات پا گیا۔ مطلب یہ ہے کہ ہر وقت بولنا بھی، جب میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ کرکٹ کی بھی ٹرمینالوجی میں ایک چیز یوز ہوتی ہے کہ بال لیس کرنا، ہر بال کھیلنے والی نہیں ہے، آپ نے ہر رائے دینے والی نہیں ہے، آپ نے ہر بات بتانے والی نہیں ہے کہ ہم بتا کے چھوڑیں گے تو کہیں آپ کی خاموشی کے سے جیسے کئی علماء میں بھی کئی ایسے اختلافات ہوتی ہیں، تو ذرا کئی لوگ مجھ سے ناراض ہو جاتے ہیں مسجد میں بھی کہ آپ اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتے، اس کے اوپر بات، تو مجھ سے ناراض ہوتے ہیں باقاعدہ، نہیں یہ میں بھائی میرے چپ رہنے سے میں اگر بولوں گا تو اس میں فتنے کا شاید، اگر کئی ایسے علماء ہیں ان میں 80-90% اچھی چیزیں بتا رہے ہیں، لیکن چند ایک چیزیں ہیں ان میں آپس میں اختلافات ہیں، تو کیا میں ان کا ٹھیکیدار بن جاؤں؟ مجھ سے آپ پوچھ لو، کوئی کویسچن ہے، جتنا مجھے پتہ ہوگا میں اب یہ بتا سکتا ہوں آپ کو، میں اس سے ایگری کرتا ہوں یا ڈس ایگری کرتا ہوں، یا مجھے اس کا پتہ ہے یا نہیں پتہ۔ میں لوگوں کے نام لے کے، علماء کی خاص طور پہ میں کیوں کامنٹس دیتا پھروں؟ اور اسی طرح لوگ، اگر میں علماء کی بات کر رہا ہوں تو میں لوگوں کو کیوں کامنٹس دیتا رہوں، یہ اچھا یا برا ہے، میں کیوں سرٹیفکیٹ ایشو کرتا رہوں؟ اچھا، اب میں آپ کو وہ کریم بتا رہا ہوں، وہ کلائمیکس بتا رہا ہوں جو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ جب ہم قرآن کی باتیں سنیں گے، جب ہم ان چیزوں کو ان پلگ کرنا شروع کریں گے، شاید شروع میں ہماری عادت نہیں ہے تو ہمیں چیلنجنگ نظر آئے، لیکن آہستہ آہستہ اصل میں قرآن کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اصول ہمیں زندگی میں بتائے گئے ہیں، جو ہم لوگوں نے سمجھ لیا یہ بوجھ ہے، اصل میں اس کا ہماری زندگی کے اوپر بہت فائدہ ہے۔
आप लोग हैरान हो जाएंगे कि इंसान को जितना सुकून मिलता है, क्योंकि आप अपनी ही ज़िंदगी में मगन हो, आपको जितना अल्लाह ने दिया है उसी के ऊपर आप खुश हो, आप साबिर भी हो, और आप अपने ही लिए मेहनत कर रहे हो, अपने आप को अपस्किल करने के लिए। आपकी जितनी एनर्जी और टाइम है वो लोगों को डिस्कस करने में नहीं लग रहा है। या तो आप अपने तालीम के लिए कुछ माश कमाने के लिए, तो या अपनी तजारत के लिए या अपने जॉब के लिए बेहतर ज़राए ढूंढ रहे हो, या फिर आप अपनी आखिरत के लिए कुछ कर रहे हैं। तो ये तभी होगा जब आपका ज़हन सुकून में होगा, जब आपके पास वक्त होगा। और अगर हम लोगों ने अपने आप को इतना ऑक्यूपाई कर दिया है दूसरों के चीज़ों में जिसमें फ़ायदा भी नहीं है, वक्त का भी ज़िया है, और अपने दिल में कोई ना कोई इंसान वो प्लांट ही कर रहा होता है कि मैं किसी के लिए ये खड्डा खोद दूँ, या ये बात कर दूँ, या इसने ये क्या है, और ये इससे सिर्फ नुकसान ही मैंने देखा है। और सबसे बड़ा नुकसान लोगों को क्या पहुँचाना, अपने आप को इंसान ही जा रहा है।